खुदावंद यीशु मसीह की कादिर और पवित्र नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। आज हम खुदावंद के कलाम अक़दस में से मुकाशफा की किताब और उसके 5वें बाब से पढ़ेंगे। हम क्यों खुदावंद यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा मानते हैं और उसी पर ईमान लाते हैं। इसकी जो ख़ास वजूहात खुदा के कलाम अक़दस में से है, हम यहाँ से सीखेंगे, पढ़ेंगे, क्योंकि ये इल्हाम है और यही ऑथेंटिक बात है। हालेलुया। खुदावंद आपको बरकत दे। सो पहली वर्स से पढ़ते हैं। और जो तख्त पर बैठा था, मैंने उसके दाहिने हाथ में एक किताब देखी जो अंदर से और बाहर से लिखी हुई थी, और उसे 7 मोहरें लगाकर बंद कर दिया गया था। फिर मैंने एक ज़ोरावर फरिश्ते को बुलंद आवाज़ से ये मनादी करते देखा कि कौन इस किताब को खोलने और उसकी मोहरें तोड़ने के लायक है। लेकिन यहाँ कोई आसमान पर या ज़मीन पर या ज़मीन के नीचे ना मिला, और कोई शख्स आसमान पर या ज़मीन के नीचे उस किताब को खोलने और उस पर नज़र करने के काबिल ना निकला। और मैं इस बात पर ज़ार ज़ार रोने लगा कि कोई उस किताब को खोलने या उस पर नज़र करने के लायक ना निकला। तब उन बुज़ुर्गों में से एक ने मुझसे कहा, मत रो, देख, यहूदा के कबीले का वो बब्बर जो दाऊद की असल है, उस किताब और उसकी 7 मोहरों को खोलने के लिए गालिब आया। और मैंने उस तख्त और 4 जानदारों और उन बुज़ुर्गों के बीच में गोया ज़िबा किया हुआ एक बरा खड़ा देखा, और उसके 7 सींग और 7 आँखें थीं। ये खुदा की 7 रूहें हैं जो तमाम रूहें ज़मीन पर भेजी गई हैं। और उसने आकर तख्त पर बैठे हुए के हाथ से उस किताब को लिया। जब उसने इस किताब को ले लिया तो 4 जानदार और 24 बुज़ुर्ग उस बर्रा के सामने गिर पड़े, और हर एक के हाथ में बरबत और ऊद से भरे हुए सोने के प्याले थे। ये मुकद्दसों की दुआएं हैं। और वो ये नया गीत गाने लगे कि तू ही इस किताब को खोलने और उसकी मोहरें तोड़ने के लिए गालिब आया, क्योंकि तू ने ज़बा होकर अपने खून से हर एक कबीला और हर एक ज़ुबान और उम्मत और कौम में से खुदा के वास्ते लोगों को ख़रीद लिया। खुदा उनके कलाम अक़दस के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम बरकत पाएँ। सो ये बर्रा जो खुदा का बर्रा है, जिसके बारे में यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब की 29वीं आयत में यूहन्ना ने शहादत दी, वो देखो खुदा का बर्रा जो जहान का गुनाह उठा ले जाता है। तो जानते हैं आप ये गुनाह कैसे उठा लिया गया? ये गुनाह सलीब पर उठाया गया। आओ देखें खुदा के कलाम अक़दस में से, और अपनी जान देने के सबब से खुदावंद यीशु मसीह ने उन तमाम को रिहाई बख्शी जो उस पर ईमान लाते हैं। कुलसियों के नाम पालूस रसूल का खत, उसका 2रा बाब है, और ये वो किताब है जो कादर मुतलिक बाप के हाथ से ली गई। 2 बाब की 13वीं आयत, फिर से बोलूंगा, कुलसियों के नाम पालूस रसूल का खत, उसका 2 बाब और उसकी 13वीं आयत। और उसने तुम्हें भी जो अपने कसूरों और जिस्म की नामख्तूनी के सबब से मुर्दा थे उसके साथ ज़िंदा किया, और हमारे सब कसूर माफ़ किए, और हुक्मों की वो दस्तावेज़ मिटा डाली जो हमारे नाम पर और हमारे खिलाफ थी, और उसको सलीब पर कीलों से जड़कर सामने से हटा दिया। और उसने हुकूमतों और इख्तियारों को अपने ऊपर से उतार कर उनका बरमला तमाशा बनाया, और सलीब के सबब से उन पर फतह याबी का शादियाना बजाया। आमीन। तो अब हमें समझ आई कि क्यों मसीह ही उस किताब को लेने के लायक था। 4 जानदार, 24 बुजुर्ग, आसमान और ज़मीन के नीचे कोई इस लायक ना था, तो फिर क्यों ये बर्रा ही आगे बढ़ा? तो आए यसाया की किताब में से भी इसकी एक शहादत लेते हैं। तो यसाया की किताब चैप्टर 53 वर्स 10 से पढ़ते हैं, जिसमें यूँ लिखा है, लेकिन खुदावंद को पसंद आया कि उसे कुचले, और उसने उसे गमगीन किया। जब उसकी जान गुनाह की कुर्बानी के लिए गुजरानी जाएगी तो वो अपनी नस्ल को देखेगा। आमीन। तो खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान गुनाह की कुर्बानी के लिए पेश कर दी। तो जब खुदावंद यीशु मसीह ने गुनाह का कफारा दे दिया, तो फिर खुदावंद यीशु मसीह ही जाकर कादर मुतलिक के हाथ से
اس دستاویز کو لے سکا جو ہمارے خلاف اور ہمارے نام پر تھی، اور اس کو کیلوں سے جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا، اور بنی نوع انسان کا کفارہ ہوا، اور تمام کاموں کو پورا کر کے خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر کہا تمام ہوا۔ وہ یہ کام ہے جو اس کلمے میں خداوند مسیح کہہ رہے تھے تمام ہوا، یعنی نجات کا جو کام تھا وہ پورا کر دیا گیا۔ خداوند یسوع مسیح نے اسے پورا کیا، اور وہ صرف خداوند یسوع مسیح نے پورا کیا، اور کوئی اس لائق نہ تھا۔ اگرچہ تمام انبیاء زادے، اگرچہ تمام پیغمبر بلاہٹ کے سبب سے یا اپنے کردار کے سبب سے تو ناپاک نہیں تھے، لیکن نسلی اعتبار سے وہ تمام گناہگار تھے، جیسے پالوس نے لکھا پس ایک آدم کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا، اور گناہ کے سبب سے موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی۔ لیکن یسوع نے کہا کوئی میری جان مجھ سے چھین نہیں سکتا، بلکہ مجھے اپنی جان دینے اور پھر اسے واپس لینے کا اختیار ہے۔ اس نے یہ دعویٰ کیا کہ میں مردوں میں سے تیسرے دن جی اٹھوں گا اور تم سے پہلے گلیل کو پہنچوں گا۔ یہ دعویٰ تھا خداوند یسوع مسیح کا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں انہوں نے مسیح کو مار دیا، پر میں کہتا ہوں یسوع مسیح کو وہ مار نہیں سکے۔ رات تقریباً 12 بجے سے لے کر شام 6 بجے تک اس کے اوپر تشدد ہوتا رہا، پیشیاں ہوتی رہی، تھپڑ اور مکے اور لان تان، بتا کس نے تجھے مکہ مارا، اب نبوت کر، یہ تمام باتیں، اور پھر اپنی صلیب اٹھا کر کوہ کلوری کی طرف جانا، اور اس کے بعد اسی کوہ کلوری پر لٹکا دیا جانا، اس صلیب پر لٹکا کر اسے رکھا جانا، اور اتنی سورج اور شدت اور تکلیف کے اندر بھی اس کی جان نہیں گئی، کیونکہ وہ کہہ رہا تھا کہ کوئی میری جان مجھ سے چھین نہیں سکتا۔ تو یسوع مسیح کا یہ دعویٰ کہ کوئی میری جان مجھ سے چھین نہیں سکتا وہ پورا ہوا، اور جب وہ ان کاموں کو کر چکا جو اس سے دیے گئے تھے، تو اس نے کہا تمام ہوا، اور یہ کہہ کر اپنی جان دے دی، اور پھر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھ کر اپنے دوسرے قول کو پورا کیا۔ اے موت، اے قبر تیری فتح کہاں رہی؟ اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا؟ کیونکہ موت فتح کا لقمہ ہو گئی، اور مسیح خداوند تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ ہاللویا۔ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کیوں خداوند یسوع ہی وہ ہستی تھی جس نے قادر مطلق کے ہاتھ سے اس کتاب کو لیا جو اندر اور باہر سے لکھی ہوئی تھی، جسے 7 سیلز 7 مہریں لگا کر بند کیا گیا تھا، کامل سیل لگا کر بند کیا گیا تھا، اور کامل کفارے کے سبب سے، یعنی خداوند یسوع کے کامل کفارے کے سبب سے ہی اسے کھولا جانا تھا، اور وہی لے سکتا تھا جو خود کامل ہو۔ اور خداوند یسوع مسیح کامل تھا، کیونکہ اس نے فقیوں فریسیوں سے کہا تم میں ایسا کون ہے جو مجھ پر گناہ ثابت کرے، اور سب چلے گئے۔ ہاللویا۔ خداوند یسوع مسیح کی ہی یہ شان ہے کہ اس نے اس کتاب کو لیا اور کفارہ ہو گیا، اور پھر خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا جاؤ سب قوموں میں انجیل کی منادی کرو، اور جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا۔ اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے، وہ میرے نام سے بدروہوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اگر ہلاک کرنے والی چیز پئیں تو انہیں کچھ ضرر نہ پہنچے گا، وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں تو اچھے ہو جائیں گے۔ یہ ایمان والوں کی بات ہے۔ اب جو کوئی خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے وہ خود بھی نجات پاتا ہے، اور دوسروں کے لیے بھی نجات کا سبب بنتا ہے، جیسے خداوند یسوع مسیح نے سامری عورت سے کہا اور یہ پانی جو پانی میں تجھے دوں گا تجھے تیرے اندر زندگی کے چشمے جاری کر دے گا۔ ہاللویا۔ جب آپ خداوند یسوع مسیح کو قبول کرتے اور اس پانی کو پی لیتے ہیں تو آپ کے اندر چشمے جاری ہو جاتے ہیں۔ ہاللویا۔ خداوند آپ کو برکت دے اور اپنی برکات سے مالا مال کرے۔ آمین۔